अस्सलाम वालेकुम। DNN न्यूज के साथ मैं हूं जाहिद मिर्जा। डालते हैं नजर अब तक की खबरों पर। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के बावजूद शहर में बिलबोर्ड्स की भरमार। कराची में तेज हवाओं से बिलबोर्ड्स गिरने का मुकदमा DMC साउथ समेत 2 अफराद के खिलाफ दर्ज कर लिया गया। कराची में हालिया बारिशों के दौरान मेट्रोपोल के करीब बिलबोर्ड गिरने के वाक़ये का मुकदमा DMC साउथ समेत 2 अफराद के खिलाफ दर्ज कर लिया गया है। कराची में जुमेरात के रोज मानसून के चौथे स्पेल का आगाज तेज हवाओं के साथ हुआ और उस दौरान मेट्रोपोल के करीब तेज हवाओं से बिलबोर्ड सड़क पर मौजूद मोटरसाइकिल सवार अफराद पर जा गिरा, जिसके नतीजे में 2 अफराद जख्मी हो गए। पुलिस ने वाक़ये का मुकदमा जख्मी शख्स की मुद्दत में DMC साउथ समेत 2 अफराद के खिलाफ दर्ज कर लिया है। आर्टिलरी मैदान थाने में दर्ज मुकदमे में गफलत और इमलाक को नुकसान पहुँचाने की दफात शामिल की गई हैं और मुकदमे के मतन में कहा गया है कि DMC साउथ वज़ीर आला और मुताल्लिका जगह के मालिक की संगीन गफलत है। ताहम मुकदमे में नामजद अफराद के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी गई है। पंजाब पुलिस की वर्दियां तो बदल गई मगर पुलिस को नई गाड़ियां ना मिल सकी। पतोकी के थाना सराय मुगल की चौकी सरसिंग पुलिस की गाड़ी नाकारा हो गई। पुलिस को मुल्जिमान तक पहुंचने में दुश्वारी। तफसीलात जानते हैं चौधरी अजहर तुफैल की इस रिपोर्ट में। चौकी सरसिंग पुलिस को भी मौजूदा हालात के पेश नज़र सख्त मुश्किलात का सामना है। एक तरफ गाड़ी नाकारा तो दूसरी तरफ आवाम तक पहुंचने में दुश्वारी का सामना रहता है, जिसकी वजह से पुलिस को मुल्जिमान तक पहुंचने में वक्त लग जाता है। अक्सर औकात गाड़ी खराब होने की वजह से गश्त भी बुरी तरह से मुतासिर हो जाता है। पतोकी के सीनियर सहाफ़ी और समाजी शख्सियात ने DPO कसूर और IG पंजाब से अपील की है कि चौकी सरसिंग पुलिस को फौरी तौर पर नई गाड़ी फराहम की जाए ताकि पुलिस मुल्जिमान और कंप्लेनर तक जल्द पहुंच सके। तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने वाले ही अवाम के लिए खतरा बन गए। कराची पुलिस के एहलकार पार्ट टाइम में डाके मारने लगे। मजीद तफसीलात जानते हैं ज़ुहैब अतीक की इस रिपोर्ट में। स्ट्रीट क्राइम में मुलव्विस कराची पुलिस का हाजिर सर्विस एहलकार फ़हीम और साबिक पुलिस एहलकार याकूब मुकाबले के बाद जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिए गए। खारादर पुलिस चौकी के करीब शहरियों को लूट कर फरार होने वाले मुल्जिमान से मीठादर पुलिस का सामना हुआ, जिसके नतीजे में मुकाबले के बाद दोनों मुल्जिमान को जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार मुल्जिमान के कब्जे से असलहा भी बरामद हुआ है। पुलिस का कहना है कि मुल्जिम फ़हीम मदीना कॉलोनी इन्वेस्टिगेशन में तैनात था। अल्लाह ताला ने हमारी फरियाद सुन ली और हमें पानी अता किया। जूही के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश से मौसम खुशगवार। पानी को तरसे इलाका मकीनों का खुशी का इजहार। तफसीलात जानते हैं हनीफ लगारी की इस रिपोर्ट में। हालिया बारिशों की वजह से तहसील जूही का इलाका काछू सैराब हो गया। बारान रहमत की वजह से चंद इलाकों से शहरों तक जमीनी रास्ता मुनक़ता हो गया है। हुकूमत की अदम तवज्जुही की वजह से यहाँ पर पक्की सड़क ना बन सकी। मरीज भी हस्पताल नहीं पहुँच सकते। दूसरी जानिब काछू में पानी की शदीद किल्लत है और लोग पानी के हुसूल के लिए दूर दराज तक जाते हैं। केरथर के पहाड़ों पर बारिश पड़ने से नदियों में तुग़यानी आ गई है। पहाड़ों से आने वाले पानी की वजह से काछू के लोगों के चेहरे खुशी से खिल उठे हैं और हर तरफ पानी ही पानी दिखने लगा। छन्नी, टोड़ी, हमजो खान, शाहानी समेत दीगर गांवों के लोगों को कुछ दिनों के लिए पानी मिल गया है और लोगों के साथ जानवरों के लिए भी पानी मयसर हो गया है। काछू में नहरी निज़ाम ना होने की वजह से यहाँ पर ज़्यादातर काश्त बरसात के पानी पर होती है और बरसात के पानी की वजह से मुख्तलिफ इक़साम की फसलों की काश्त की जाती है। मीरपुर माथेलो में म्यूनसिपल दफ्तर के सामने दुकान में धमाका, 4 अफराद जख्मी। लोगों में भगदड़ मच गई। घोटकी के मसरूफ इलाके में धमाके की वजह से लोगों में भगदड़ मच गई। तफसीलात के मुताबिक आम पकाने के लिए इस्तेमाल होने वाला कारबेट गैस दुकान में रखा हुआ था, जहां हस्बे मामूल मजदूर आम की भराई का काम कर रहे थे कि धमाका हो गया। धमाके के बाद पुलिस और रेंजर्स ने जाए वक़ुआ का मुहासरा कर लिया। पुलिस के मुताबिक दुकान सील कर दी गई है और मालिक समेत तमाम जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। बहावल नगर थाना सिटी हारूनाबाद की पुलिस एक्शन में आ गई। शानदार कार्रवाइयां करते हुए मुनशियात फरोश गिरफ्तार। भारी मिकदार में चरस और शराब भी बरामद। तफसीलात जानते हैं मलिक आसिफ रजा की इस रिपोर्ट में। तफसीलात के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर कुद्दूस बेग की हिदायत पर जिला पुलिस मुनशियात फरोशों के खिलाफ कामयाब कार्रवाइयों में मसरूफ है। SHO थाना
سٹی ہارون آباد افسار حسین کی سربراہی میں ASI ذاکر شبیر اور سب انسپیکٹر عبدالحکیم نے پولیس ٹیم کے ہمراہ بروقت اور شاندار کارروائیاں کی۔ ASI ذاکر شبیر نے کارروائی کرتے ہوئے منشیات فروش محمد عمران کو گرفتار کر کے قبضے سے 1720 گرام چرس برآمد کر لی۔ ایک اور کارروائی میں منشیات فروش رزاق کو قابو کر کے 60 لیٹر شراب ماں آلات کشیدو چالو بھٹی برآمد۔ ملزمان کے خلاف مقدمے کا اندراج کر کے تفتیش کا عمل جاری ہے۔ اس موقع پر DPO قدوس بیگ نے کہا کہ ضلع بہاول نگر کو منشیات فروشوں اور جرائم پیشہ افراد سے پاک کرنا بہاولپور پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ بولان میں سیلاب کی وجہ سے راستے بند، مواصلاتی رابطہ منقطع، مچھ اور گرد و نواح سے شدید بارشوں نے تباہی مچا دی۔ کرتا گاؤں میں متعدد گھر زیر آب آ گئے جبکہ سینکڑوں مال مویشی بھی پانی میں بہہ گئے۔ مزید جانتے ہیں صدیق اچکزئی کی اس رپورٹ میں۔ مچھ کا کرتا گاؤں بری طرح بارشوں سے متاثر، سیلابی ریلے میں شہری بری طرح پھنسے ہوئے ہیں۔ سیلابی ریلے سے متعدد افراد کا مقامی ذریعے نے بھی بہنے کا انکشاف کیا ہے۔ بارشوں سے درنجین گری نالہ میں سیلابی ریلہ آنے سے قومی شاہراہ بھی بند ہو چکی ہے جبکہ بارشوں سے فصلوں کو بھی شدید نقصان پہنچا ہے اور متعدد گھر بھی زمین بوس ہو چکے ہیں۔ سرگودا میں پریم یونین کے ملازمین کا ٹرین مارچ پاکستان ایکسپریس کے ذریعے راولپنڈی سے سرگودا پہنچ گیا۔ ٹرین مارچ میں ملازمین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تفصیلات جانتے ہیں سید جعفر رضا گیلانی کی اس رپورٹ میں۔ سرگودا کی پریم یونین کا کہنا ہے کہ TLO اور PM پیکیج کے ملازمین کو فوری طور پر مستقل کیا جائے اور 1 سے 16 اسکیل کے تمام ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ بھی کیا جائے۔ ریٹائر ملازمین اور بیواؤں کے واجبات فوری طور پر ادا کیے جائیں۔ ریلوے میں چھانٹیوں کو فی الفور ختم کیا جائے۔ تمام جبری ٹرانسفرز کو فی الفور واپس لیا جائے۔ افسر شاہی کسی صورت برداشت نہیں کریں گے۔ پچھلے 5 سال میں ریلوے کا پہیہ کامیابی کی طرف گامزن تھا۔ اس وقت موجودہ ریلوے انتظامیہ نااہل ہے۔ اس نے ریلوے کا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ اگر ہمارے مطالبات منظور نہیں کیے گئے تو احتجاج کا دائرہ کار بڑھا دیں گے۔ ریلوے خسارے کی اصل وجہ افسر شاہی ہے جو ادارے کو تباہ کر رہے ہیں۔ بصیر پور کے رہائشی پروفیسر کے گھر چوری کی بڑی واردات، چور نقدی و طلائی زیورات اور قیمتی کاغذات لے اڑے۔ تفصیلات جانتے ہیں اشتیاق احمد جٹ کی اس رپورٹ میں۔ اوکاڑا کے نواحی علاقے بصیر پور کے محلہ احاطہ اللہ دین کے رہائشی پروفیسر ریاض احمد ڈولا کے گھر سے چور گزشتہ روز دن دہاڑے تالے توڑ کر نقدی 5 لاکھ اور 20 تولہ سونے کے زیورات اور قیمتی کاغذات لے کر فرار۔ پروفیسر ریاض ڈولا اپنے عزیز و اقارب کو لاہور ملنے کے لیے آئے ہوئے تھے۔ لاہور سے واپسی پر گھر کے تالے ٹوٹے ہوئے ملے۔ 15 کو کال موصول ہونے پر متعلقہ پولیس موقع پر پہنچ گئی اور شواہد اکٹھے کرنے کے بعد فورنسک رپورٹ کے لیے ٹیم کو اطلاع کر دی گئی ہے۔ عارف والا میں قربانی کے دنوں میں اکٹھی کی جانے والی مختلف جانوروں کی کھالیں عید گزرنے کے کئی روز بعد بھی علاقے سے نہ اٹھائی جا سکیں، جس کی وجہ سے علاقے میں شدید تعفن پھیلنے لگ گیا۔ علاقہ مکین سراپا احتجاج۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں محمد ارسلان کی اس رپورٹ میں۔ عارف والا کے نواحی علاقے قبولہ شریف میں غیر قانونی کھالوں کے اسٹاک کی وجہ سے علاقے میں شدید تعفن پھیلنے لگ گیا۔ مقامی انتظامیہ مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ معروف روحانی بزرگ سید نظر فرید بخاری نے کہا ہے کہ اس غیر قانونی کھالوں کے اسٹاک کے باعث علاقے میں شدید تعفن پھیل رہا ہے۔ مختلف جانوروں کی کھالوں کی بدبو کی وجہ سے علاقے کے لوگ شدید پریشان ہیں۔ بدبو نے جینا محال کر رکھا ہے مگر کوئی پرسان حال نہیں۔ کبیر والا کی بستی ریحان کی سڑکوں پر گاڑیوں کے بجائے نالوں کا گندا پانی آ کھڑا ہوا۔ علاقہ مقین سراپا احتجاج۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ابرار حسین کی اس رپورٹ میں۔ کبیر والا کی سڑک تو بنی تھی گاڑیوں کے لیے مگر نالوں کا گندا پانی آ کھڑا ہوا۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ سڑک سے گزرنا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ نمازیوں کے لیے بہت پریشانی کا عالم ہے۔ TMA عملے کو کئی بار شکایات درج کروانے کے باوجود کوئی سنوائی نہیں کی گئی۔ ٹال مٹول کے شکار علاقہ مکینوں نے مطالبہ کیا ہے کہ انتظامیہ فی الفور اس مسئلے کو حل کرے۔ ابھی کورونا وائرس سے جان چھٹی نہیں کہ عیسیٰ خیل میں گٹروں کا گندا پانی جمع ہونے سے تعفن پھیل گیا۔ MPA بے بس، شہری برہم۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں طارق رحیم کی اس رپورٹ میں۔ عیسیٰ خیل کے نواحی علاقے ترک شریف میں گٹروں کا گندا پانی گلیوں میں تالاب کا منظر پیش کرنے
करने लगा। गंदा पानी जमा होने से पैदल चलने वाले शहरियों को गुजरने में शदीद मुश्किलात दरपेश हैं। मकीनों का कहना है कि गंदे पानी की वजह से मच्छरों की बहुतात है और वबाई अमराज फैलने का शदीद खदशा है। इंतज़ामिया को बार बार शिकायत करने के बावजूद कोई सुनवाई नहीं हुई। MP बबली खान के अपने हलके में गटरों के गंदे पानी ने शहरियों का जीना मुश्किल कर रखा है। तर्क शरीफ के शहरियों ने MP बबली खान और ज़िलाई इंतज़ामिया से नोटिस लेने का मुतालबा करते हुए कहा है कि हमारी गलियों में निकासी आब का निज़ाम जल्द अज जल्द बेहतर किया जाए ताकि शहरियों को वबाई अमराज से बचाया जा सके। खबरें आपने जानी, स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट dnnpak.com। हमारे साथ रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।